आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको ये बताने के लिए जा रहा हूँ, जैसे कि हमारे एक भाई ने कमेंट किया था कि हजरत हम रोज़ा रखते हैं, नमाज पढ़ते हैं, हम पांचों वक्त की नमाज पढ़ रहे हैं, नमाज तो पढ़ रहे हैं, रोज़ाना पढ़ रहे हैं, लेकिन ये कैसे पता चलेगा कि ये जो हम नमाज पढ़ रहे हैं ये अल्लाह की बारगाह में कबूल हुई है या नहीं हुई है। ये कमेंट किया। आइएगा इसी के ताल्लुक से, भाई जाहिर सी बात है हर इंसान नमाज पढ़ता है, पांचों वक्त की नमाज पढ़ रहा है। बहुत सारे लोग बेचारे वो हैं जो तहज्जुद की भी पढ़ रहे हैं, इशराक की नमाज भी पढ़ रहे हैं, चाश्त की नमाज भी पढ़ रहे हैं, सलातुल अव्वाबीन भी पढ़ रहे हैं, नफल नमाजें भी बहुत सारे लोग पढ़ते हैं। तो इन्होंने पूछा कि ये हमें कैसे पता चले कि जो नमाज हम अल्लाह की बारगाह में पढ़ कर के आ रहे हैं वो हमारी नमाज कबूल हुई है या नहीं हुई है। अब अगर आप ये जानना चाहते हैं तो फिर मैं इसके अंदर 6 ऐसी निशानियां आपको बताने के लिए जा रहा हूं जिससे ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि आपने जो भी इबादत करी है, जो भी नेक काम किया है, या आपने जो नमाज पढ़ी है वो अल्लाह की बारगाह में कबूल हो गया है। ठीक है, अब एक एक करके मैं आपकी खिदमत में रखूंगा। बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से इस पूरी वीडियो को आप देखिएगा। एक बात मैं आपको यहाँ पर और बता दूं, देखिएगा हम यहाँ पर कुछ मसाइल और शरीयत की रोशनी में, हदीस पाक की रोशनी में जो बातें हम बयान करते हैं, तो बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि भाई हजरत इतनी लंबी वीडियो बना दी, इतना वक्त ले लिया। तो प्लीज अगर आपको वीडियो ज्यादा लंबी लगती है, दीन की बातें सुनना अगर आपको बोझ लगता है तो मत देखिएगा। ठीक है, मत देखिएगा, क्योंकि दीन की बातें जब इंसान सुनता है और या दीन का कोई भी काम करता है ना, तो शैतान उसे दीन का काम करने नहीं देता है, शैतान उसे दीन के बातों से भी हटाता है। ठीक है, तो अगर आपका दिल उकता रहा है और आपका दिल कर रहा है कि भाई बहुत लंबी वीडियो, तो प्लीज मत देखिएगा। देखिए, दीन का काम वही लोग करते हैं जिन्हें अल्लाह तौफीक देता है, दीन की बातें वही सुनते हैं जिन्हें अल्लाह तौफीक देता है। और जो शैतान के बहकावे में आकर, मान लीजिएगा बहुत सारे लोग होते हैं कि भी गांव में जलसा हो रहा है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिलाद मनाया जा रहा है, जलसा हो रहा है, तो बहुत सारे लोग अपनी नींदों को कुर्बान करके वो जलसे में जाते हैं। मौलाना लोगों की 1-1 घंटे की, 2-2 घंटे की तकरीर भी सुनते हैं। ठीक है, वो जाते हैं सुनने के लिए, लेकिन कुछ लोग वो होते हैं कि शैतान उन्हें ऐसा कब्जा कर लेता है ना, अरे यार कहाँ जलसे में जा रहा है, वहां तो पूरी रात काली हो जाएगी, बस वही है, नमाज के बारे में बताएंगे मौलाना या हदीसें सुनाएंगे, बस यही तो है, और कौन सी नई बात बता कर जाएंगे, यही बताते हैं मौलाना लोग। तो ये सोच किसने ये बात डाली जहन के अंदर? शैतान ने। तो जो लोग ये कमेंट करते हैं वीडियो में कि इतनी लंबी वीडियो बना दी, छोटी वीडियो बना दें, तो मेरे प्यारे अजीज, मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, इस्लामी बहनों, मैं आपसे गुजारिश करता हूं, अगर आपको दीन की बातें सुनना ऐसा लग रहा है कि आपको बोझ लग रहा है तो मत सुनिएगा। ठीक है, या फिर आपकी नजर में जो मौलाना, जो आलिम दीन आपको बहुत ज्यादा पसंद हो, जिनका बयान आपको बहुत ज्यादा अच्छा लगता हो, आप उनका बयान सुनिएगा ताकि आपका दिल भी लगे। लेकिन आजकल हमारा जहन ये हो गया है कि हम सुनने से ज्यादा नुक्ता चीनी और कमेंट करना, एक दूसरे के ऊपर एतराज करना, ये बहुत ज्यादा हमारे अंदर आ गया है। तो मेरे प्यारे अजीज, अगर आपको ऐसा लग रहा है तो देखिए, मेरा जब तक मन करता है मैं तब तक दीन की बातें बताता हूं, चाहे 1 घंटा लग जाए, 2 घंटे लग जाए, 10 मिनट लग जाए, 20 मिनट लग जाए। ठीक है, ये मेरा अपना मिजाज है। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि भाई वीडियो लंबी हो रही है तो आप बीच में से छोड़ दीजिएगा या सुनिएगा ही मत, आपकी मर्जी है। ठीक है, ये मैंने उन लोगों के लिए कहा है जो हमारे इस्लामी भाई कमेंट कर देते हैं कि हजरत वीडियो शॉर्ट कर दो। अरे भाई, मैं दीन की बातें बता रहा हूं, कोई इधर उधर की बातें, या मान लीजिएगा कोई क्या बोलते हैं गलत बात तो आपको बता नहीं रहा हूं, है ना। तो जो हमारे इस्लामी भाई या इस्लामी बहना हमारा चैनल देखते हैं और दीन की बातें सुनकर बेचारे अच्छे अच्छे कमेंट करते हैं, सुभान अल्लाह माशाअल्लाह, और अपनी बात भी रखते हैं, पूछते भी हैं, तो हमें भी खुशी होती है, अच्छा लगता है। अगर तुम इस तरह से कोई कमेंट नहीं कर सकते हो तो फिर ऐसे भी कमेंट मत करो कि साहब वीडियो को छोटी कर दो, ये कर दो। भाई दीन की बात, अल्लाह, मान लीजिएगा आप अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं, अल्लाह और उसके रसूल की बातें कर रहे हैं, अगर मैं तो ये कहता हूं कि अल्लाह और उसके रसूल की बातें करते करते हमारा दम निकल जाए, मैं तो अपने आप को बड़ा खुश नसीब समझूंगा, क्योंकि उस वक्त हमारा दम निकला है, उस वक्त हमारी रूह कब्ज हुई है जब हमारी जबान पर अल्लाह और उसके रसूल का नाम है ना। मान लीजिएगा जिन्हें कितने इस्लामी भाई और इस्लामी बहनें वो हैं जो दीन की बातें सुनते हैं, या मान लीजिए किताब का मुताला कर रहे हैं, दीन की बातें वो सीख रहे हैं, मसले मसाइल सीख रहे हैं,
تو یہ سب عبادت میں لکھا جاتا ہے. بندہ جب کوئی دین کے معاملہ یا حدیث سنتا ہے، قرآن پاک پڑھتا ہے یا سنتا ہے، ٹھیک ہے، یا میلاد شریف سنتا ہے، اللہ اور اس کے رسول کا ذکر سنتا ہے، تو یہ سننا، جتنی دیر آپ سنیں گے یا ذکر کریں گے اتنی دیر آپ کا یہ عبادت میں لکھا جاتا ہے اور اس کا ثواب آپ کو ملا کرتا ہے. اگر میں بھائی 10 منٹ یا 20 منٹ دین کی باتیں سناؤں گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے مجھے امید ہے کہ اتنا وقت میرا عبادت میں لکھا جائے گا، مجھے اس کا ثواب ملے گا. اگر کسی نے ان باتوں پر عمل کر لیا تو پھر یوں سمجھیے گا کہ اس کا تو بیڑا پار ہے، میرا بھی ساتھ میں بیڑا پار ہے. ٹھیک ہے، اس لیے میں نے کہ اس طرح کی کمنٹ بہت سارے لوگ کرتے ہیں کہ بھئی اتنی لمبی ویڈیو بنا دی. اگر آپ کو ایسا لگ رہا ہے تو پلیز ویڈیو مت دیکھیے گا. ٹھیک ہے، آئیے گا، یہ کیسے پتا چلے کہ جو ہم نے نماز پڑھی ہے وہ اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے؟ تو دیکھیے گا، اس کا جو جواب ہے وہ یہ ہے کہ ہماری نمازیں، ہمارے سجدے، ہمارا نیک عمل قبول ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے، اس کا علم، صرف اس کا حقیقی علم جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہے. ٹھیک ہے، اس کا حقیقی علم صرف اللہ رب العزت کو ہے کہ جو ہم نے نماز پڑھی ہے وہ قبول ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے، یہ آپ کا اور میرا پروردگار جانتا ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے رحمت سے، اپنے کرم سے اگر کسی بندے کو یہ علم دے دے تو پھر اللہ رب العزت کے عطا کرنے سے اس بندے کو بھی پتہ چل جاتا ہے کہ اس بندے کے یہ عمل قبول ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے. ٹھیک ہے، اب آئیے گا، کچھ خاص چیزیں حدیث پاک کی روشنی میں کچھ ایسی نشانیاں جو ہے بیان کی ہیں کتاب کے اندر، جن سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ جو ہم نے عبادت کری ہے، جو نیک کام کیا ہے، اللہ نے وہ ہمارا قبول فرما لیا ہے. اب آئیے گا وہ نشانیاں کیا ہیں. 6 نشانیاں آپ کی خدمت میں رکھ رہا ہوں. نمبر 1، کوئی بھی عمل اگر آپ کریں تو اس کے لیے ایمان ہونا ضروری ہے. اگر مان لیجئے ایمان والا انسان نہیں ہے تو وہ چاہے کیسے بھی عمل کر لے تو اس کا کوئی نیک عمل قبول نہیں ہوگا. اگر آپ ایمان والے ہیں اور ایمان کے ساتھ اگر آپ کوئی عمل کر رہے ہیں تو انشاءاللہ آپ کا وہ عمل نیک عمل قبول ہو جائے گا. نمبر 2، عقیدہ درست ہونا ضروری ہے. ایمان کے ساتھ ساتھ عقیدے کا درست ہونا یہ بھی ضروری ہے. نمبر 3، کوئی بھی کام کریں تو اچھی نیت اور خلوص کے ساتھ کریں تو ایسے عمل کو اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرما لیتا ہے جس میں خلوص ہوتا ہے اور جس میں اچھی نیت ہوتی ہے، دکھاوا، ریاکاری نہیں ہو. اور خلوص اور اچھی نیت سے جو انسان کرتا ہے اس کے نیک عمل کو، اس کی نمازوں کو قبول کر لیا جاتا ہے. نمبر 4، چوتھے نمبر پر آتا ہے جو بھی کام کریں وہ شریعت کے مطابق ہونا چاہیے، شریعت سے ہٹ کے نہ ہو. اگر شریعت کے خلاف ہے تو پھر وہ عمل قبول نہیں ہوگا. اگر شریعت کے مطابق ہے تو پھر امید ہے کہ وہ آپ کا عمل اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو گیا ہو. نمبر 5، پانچویں نشانی یہ ہے کہ اس کام میں تقوی اور پرہیزگاری ہونا ضروری ہے. دکھاوا، ریاکاری بالکل نہ ہو. جس عبادت میں، چاہے وہ نماز ہو، جو بھی آپ عبادت کر رہے ہیں، ریاکاری ہوگی تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی عبادت کو تمہارے منہ پر مار دے گا. تو جس کام کو آپ کر رہے ہیں، نیک عمل کو، اس میں تقوی اور پرہیزگاری ہونا ضروری ہے. نمبر 6، چھٹے نمبر پر آتا ہے جو کام آپ نے کیا ہے نا، پھر دوبارہ اسے کرنے کی چاہت ہو اور آپ کے دل کے اندر بار بار وہ خواہش ہو رہی ہو کہ پھر ہم اس کام کو دوبارہ کریں، اس نیک عمل کو دوبارہ کریں. جیسے مان لیجئے گا آپ نے ظہر کی نماز پڑھ لی، اب ظہر کی نماز پڑھ کے آپ آئے اور آپ کے دل میں یہ خواہش ہو رہی کہ جلدی سے عصر کی اذان ہوگی تو میں پھر نماز کے لیے جاؤں گا، اللہ کی بارگاہ میں سجدہ کروں گا. تو ایک نماز پڑھ کے دوسری نماز کا انتظار کرنا، ایک نماز پڑھ کے دوسری نماز کے لیے ایکٹیو رہنا، فکر مند رہنا اور خوشی حاصل کرنا، اگر آپ کے دل میں ظہر کی نماز پڑھ کے عصر کی نماز کی چاہت، محبت اور اس کے آنے کا انتظار ہو تو سمجھ جانا اللہ نے آپ کی ظہر کی نماز قبول فرما لی ہے. یہ اس کی نشانی ہے. عصر کی پڑھ کر کے مغرب کی نماز کی چاہت آپ کو ہونے لگے تو سمجھ جانا آپ کی عصر کی نماز اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو چکی ہے. تو یہ کچھ نشانیاں حدیث پاک کی روشنی میں نے آپ کی خدمت میں رکھی ہیں. اگر یہ نشانیاں جب بھی ظاہر ہوتی ہیں تو سمجھ جانا آپ نے جو بھی نیک اعمال کیا ہے اللہ کی بارگاہ، اللہ کی ذات سے امید ہے کہ وہ اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو گیا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.